मिस यू, आई लव यू। हम दोस्त भी तो बन के रह सकते हैं। तुम्हें मुझ पे यकीन नहीं? तुम क्यों पागलों वाली हरकतें करते हो? अगर ये तमाम बातें आपको एक नार्सिसिस्ट इंसान बोल रहा है तो यकीन माने आपके लिए ख़तरे की घंटी है। मैं हूं हारून इकराम, रिलेशनशिप एंड मेंटल वेलनेस कोच। ख्वातीनो हज़रात, हमारी नार्सिसिज्म पे सीरीज स्टार्ट है। हमने उस सीरीज़ में पहला एपिसोड किया था जिसमें हमने बताया था कि हम किस तरह से नार्सिसिस्ट इंसान को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। दूसरे एपिसोड में हमने बताया था कि अगर हमारे रिश्तेदार, फ्रेंड्स एंड फैमिली में कोई नार्सिसिस्ट हो तो उससे किस तरह से बचना है। तीसरे एपिसोड में हमने बताया था कि जब नार्सिसिस्ट इंसान हमें छोड़ने लगता है तो वो हमारा क्या हशर करता है। और आज इस चौथे एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि अगर कोई नार्सिसिस्ट आपको बोले कि आई लव यू, आई मिस यू, तुम पागल हो गए हो, हम दोस्त भी तो बन के रह सकते हैं, तो इन तमाम की तमाम बातों का मकसद क्या होता है। ये तमाम की तमाम बातें एक डेंजर साइन है जो कि आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट है आई लव यू। अगर कोई नार्सिसिस्ट आपको बोले कि वो आपसे बेइंतहा प्यार करता है तो इसका मतलब ये है वो आपको ये समझाना चाह रहा है कि तुम मेरी मलकियत हो, मैं तुम्हें जैसे मर्जी इस्तेमाल करूँ, तुम पे मेरा पूरा कंट्रोल है और मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में ला भी सकता हूँ, निकाल भी सकता हूँ। मैं बोलूँ खामोश तो तुम खामोश हो जाओ, मैं बोलूँ खड़े हो जाओ तो तुम खड़े हो जाओ, क्योंकि मैंने तुम्हें अपने प्यार के जाल में फंसा लिया है। सेकंड पॉइंट है आई एम सॉरी। नार्सिसिस्ट इंसान जब आपको सॉरी बोलता है तो वो ख़ुद को एक बात समझा रहा होता है कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं, मेरा कोई कसूर नहीं, मैंने तो कुछ सोचा ही नहीं था, मैंने तो कुछ समझा ही नहीं था, ये सारा का सारा किया धरा आपका है। और मैं सॉरी इस वजह से नहीं बोल रहा कि मैं पकड़ा गया हूँ। हमेशा एक बात याद रखिएगा, नार्सिसिस्ट कभी भी सॉरी आपको इस वजह से नहीं बोलता कि वो पकड़ा गया है, आपने उसकी चोरी रंगे हाथों पकड़ ली है। नार्सिसिस्ट हमेशा आपको सॉरी इस वजह से बोलता है क्योंकि वो कहता है मेरी जान छोड़ दो, मैं गलती कर बैठा हूँ तुम्हारे साथ ताल्लुक़ में आके, रिलेशन बना के, अब जब तक मुझे कोई दूसरा बंदा नहीं मिल जाता तब तक मेरी मजबूरी है कि मैंने आपको बर्दाश्त करना है, तो सॉरी मुझे छोड़ दे, बस कुछ अर्सा रुक जा, तुझे ऐसा ठुड्डा मार के जाऊँगा कि तू किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। तीसरा पॉइंट है क्या तुम पागल तो नहीं हो गए। नार्सिसिस्ट इंसान आपके साथ ऐसी हरकतें करेगा, ऐसे जहरीले अल्फाज इस्तेमाल करेगा, ताने मारेगा, आपको माजी याद दिलवाएगा, आपकी गलतियों कोताहियों पे आपको इतना जलीलो ख्वार करेगा कि एक ऐसा टाइम आएगा कि आप रिएक्ट करेंगे, आप पागल हो जाएंगे, आप दीवारों में हाथ मारेंगे, आप चीज़ें तोड़ेंगे। और उस टाइम पे नार्सिसिस्ट आपको फिर ऊपर से आके कहेगा देखा तुम पागल इंसान हो, देखा मैं नहीं कहता था कि तुम इस लायक नहीं हो कि तुम्हारे साथ ताल्लुक़ बनाया जा सके, तुम किसी लायक नहीं हो, तुम्हारे अंदर इतना हौसला नहीं है, इतनी बर्दाश्त नहीं है। इंसान ये बात नार्सिसिस्ट लोगों से पूछे कि तुम इस तरह की बातें मेरे साथ करते हो, मेरे साथ इस तरह का सलूक करते हो, जहरीली गुफ्तगू, जहरीली जेस्चर, वो तमाम के तमाम टॉक्सिक अल्फाज का इस्तेमाल करते हो जिसकी वजह से मेरा ये रिएक्शन निकल रहा है। और इसमें भी वो इनोसेंट बन जाते हैं और आपको कहते हैं कि यार तुम पागल हो, और छोड़ने से पहले आपको एक जुमला बोल के छोड़ते हैं कि यार ये तो मुझ पे पाबंदियाँ ही बहुत लगाता था, ये तो हर टाइम गुस्सा करता था, ये तो मुझे कहता था कि पर्दा होके जाया करो, ये तो कहता था फ़लाँ इंसान से बात ना करो, फ़लाँ इंसान से बात ना करो, मैं तो इसके साथ ताल्लुक़ में घुटी घुटी महसूस करती थी। चौथा पॉइंट है आई मिस यू। देखें, नार्सिसिस्ट लोगों को कभी आपकी याद नहीं आती, उन्हें याद आती है आपकी अटेंशन की, आपकी तवज्जो की, आपकी केयर की, जो आप उन्हें बेलौस दे रहे होते हो। जब तक आप उन्हें देते रहते हैं वो आपके साथ रहते हैं, जब आप उन्हें देना छोड़ देते हैं वो लोग निकल जाते हैं। कभी कभार इस तरह करके होता है कि उन्हें बड़ा अकेला महसूस हो रहा होता है, वो कहते हैं ना, एक ऐसी सिचुएशन होती है जब आप तन्हा हो जाते हो, वो वापस आते हैं आपके पास आके बैठते हैं, आपको अपना दुख सुनाते हैं, आप फिर उनकी मदद करते हैं, आप बेलौस उन्हें याद करवाते हैं कि तुम्हारी फ़लाँ टाइम पे क्या अचीवमेंट थी, फ़लाँ टाइम पे तुमने क्या किया, इससे भी बुरे हालात तुमने देखे हैं। आप उन्हें पैम्पर करते हैं, वो पैम्पर होते हैं,
ان کا عزت نفس بڑھتا ہے اور وہ نکل جاتے ہیں اور آپ کو تھینک یو بھی نہیں بولتے, کیونکہ نارسسسٹ انسان کو آپ سے پیار نہیں ہوتا, وہ آپ کو کبھی مس نہیں کرتا, وہ اپنی عزت, اپنی مرضی, اپنا مقام, اپنی پسندیدگی کو سب سے زیادہ اہمیت دیتا ہے. وہ بندے ڈھونڈتا ہے جس سے اسے وہ چیز مل سکتی ہے, وہ ان کے پاس جاتا ہے, ان سے حاصل کرتا ہے اور وہ السلام علیکم کر کے نکل جاتا ہے. وی آر جسٹ فرینڈ, ہم صرف دوست ہیں سے مراد یہ ہے کہ ہر نارسسسٹ ایک بیک اپ رکھ کے چلتا ہے. جب اس کا آپ کی زندگی میں کام پورا ہو جاتا ہے, جب وہ اپنا مقصد نکال لیتا ہے, اپنا مطلب پورا کر لیتا ہے, آپ کے وقت, توجہ, انرجی سب کچھ کھینچ لیتا ہے, تب اسے کسی اور انسان کی ضرورت پڑتی ہے. تب وہ کسی اور انسان کی زندگی میں جاتا ہے اور اس کی زندگی کو تباہ کر دیتا ہے. یہ ڈھونڈتے ہیں ایسے لوگ بیک اپ کے لیے, جنہیں پہلے تو وہ دوست بناتے ہیں, جب آپ سے توڑ کے جاتے ہیں تو ان کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں, انہیں کہتے ہیں کہ یار فلاں بندہ تو بہت غلط تھا, اس نے تو میرے ساتھ بہت بہت غلط کیا ہے. اور پھر جو ان کا دوست ہوتا ہے ان کے ساتھ ان کا ریلیشن شپ بن جاتا ہے. یہ ہے بیک اپ تھیوری, کہ کسی سے توڑنے سے پہلے, کسی سے خراب کرنے سے پہلے آپ کے پاس ایک دوست ہونا چاہیے جس کے پاس آپ جاؤ, اس کے پاس جا کے اب رو, اس انسان کی برائی کرو اور پھر آپ کا تعلق بن جائے, رشتہ بن جائے. اور پھر ہر نارسسسٹ انسان اس شخص کے ساتھ بھی یہی کرتا ہے جو اس نے پہلے کے ساتھ کیا تھا, کیونکہ نارسسسٹ توجہ, ضرورت, پیار, کنٹرول اور ان تمام کے تمام چیزوں کے بھوکے ہوتے ہیں جہاں پہ طاقت آتی ہے. تو اگر نارسسسٹ انسان سے آپ کا تعلق ہے اور وہ آپ کو فرینڈ زون بنا رہا ہے, یا آپ کو کوئی اس طرح کا شخص دکھا رہا ہے کہ جو آپ کا دوست ہے, تو یقین مانیں کچھ عرصے بعد وہ آپ کی جگہ پہ ہوگا اور آپ پتہ نہیں کسی اور انسان کی جگہ پہ ہوگی. نیکسٹ پوائنٹ ہے, تمہیں مجھ پہ یقین نہیں. نارسسسٹ لوگ آپ سے جھوٹ بولتے ہیں, آپ کو رلاتے ہیں, آپ کے احساسات, جذبات سے کھیلتے ہیں اور اس کے بعد وہ ایک فقرہ بول دیتے ہیں, کیا تمہیں مجھ پہ یقین نہیں, کیا تمہیں ٹرسٹ ایشوز ہیں. اب آپ بیچارے ان کے اس جال میں پھنس جاتے ہیں اور آپ کا کٹتا چلا جاتا ہے. یقین مانیں آپ کے ساتھ اتنا برا سلوک ہوتا ہے, وہ سب کچھ کرنے کے بعد صرف ایک جملہ بول دیتے ہیں اور آپ کو خاموش کر دیتے ہیں کہ تمہیں مجھ پہ یقین نہیں ہے, تم بھی اسی کی طرح ہو جو پہلا انسان تھا. تو آپ خاموش ہو جاتے ہیں کیونکہ آپ نے تو شو کرنا نا انہیں کہ میں بہتر ہوں اس سے. تو لہٰذا یقین کے جال میں آپ کو پھنسایا جاتا ہے اور پھر آپ کی زندگی کو خراب کیا جاتا ہے. لاسٹ پوائنٹ ہے, ہم دوست بن کے بھی تو رہ سکتے ہیں. دیکھیں, ہر نارسسسٹ انسان کسی بھی تعلق کو 4 حصوں میں بانٹتا ہے. پہلا تعلق وہ رکھتا ہے فرینڈشپ کا, وہ کچھ لوگ ڈھونڈتا ہے جسے وہ صرف فرینڈ زون کرتا ہے. دوسرا وہ رکھتا ہے جس کے ساتھ واقع میں ریلیشن شپ رکھنا چاہتا ہے, تحفے تحائف لینا دینا, فزیکل ٹچ وغیرہ. تیسرا تعلق جو نارسسسٹ رکھتا ہے وہ رکھتا ہے شادی کا, کہ جس سے اس نے شادی کرنی ہے. اور چوتھا رشتہ جو وہ کسی کے ساتھ رکھتا ہے وہ ضرورت کا رکھتا ہے کہ بھائی اس سے میں نے اپنی صرف ضروریات پوری کرنی ہے, وہ چاہے اٹینشن, کیئر, توجہ ہو یا کوئی بھی چیزوں کا تبادلہ ہو. نارسسسٹ انسان جب کسی کو یوز کر لیتے ہیں پھر انہیں لگتا ہے کہ یار اس کے ساتھ میرا فیوچر نہیں, یا میں نے اس کے بارے میں جیسا سوچا تھا یہ انسان ویسا نکلا ہی نہیں, اس کا ساتھ دینے کے بجائے انہیں چھوڑ دیتے ہیں. اور چھوڑنے کا بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے پیار کر کے, توجہ دے کے, کیئر کر کے, پھر آپ اسے کہہ دو کہ دوست بن جاؤ. اور دوست بن کے جو لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, جو لوگ روتے ہیں, جو لوگ تڑپتے ہیں, یقین مانیں میرے پاس میرے آنکھوں دیکھے ثبوت ہے کہ لوگ کتنا تڑپتے ہیں اور اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں کہ یار ہم کچھ بھی نہیں. تو نارسسسٹ لوگوں سے بچا جا سکتا ہے, احتیاط کی جا سکتی ہے, انہیں اگنور کیا جا سکتا ہے, کیونکہ آپ خوشیاں ڈیزرو کرتے ہیں. اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو نارسسسٹ لوگوں سے دور رہیں, ان سے تعلق نہ بنائیں. اور اگر آپ کا اس موضوع پہ کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھیں, یا آپ 1-on-1 آن لائن کاؤنسلنگ لینا چاہتے ہیں, کسی نارسسسٹ نے آپ کی زندگی خراب کی ہوئی ہے اور آپ میری مدد لے کے اپنی زندگی کو آسان بنانا چاہتے ہیں, تو نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں اور لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو, اور ساتھ ہی ساتھ دبائیے بیل کے آئیکن کو تاکہ آپ کو مل سکے ہمارے چینل کی ہر نیو اپڈیٹ.